अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, शुक्रिया। अच्छे अच्छे कमेंट में अपनी अच्छी अच्छी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। अल्हम्दुलिल्लाह हर उस चीज़ पर जो मुझसे ली गई और मुझे बिन मांगे दी गई। शिकवा तो बनता ही नहीं है उस पाक ज़ात से जो बेहतर का बदल भी बेहतरीन देता है। बेशक या अल्लाह, हमारे मुस्तकबिल को हमारे माजी से बेहतर बना, हमारी कब्रों को हमारे घरों से बेहतर बना, हमारी मौत को हमारी ज़िंदगी से बेहतर बना और जन्नत को हमारी आखिरी मंजिल बना। आमीन। अगर ज़िंदगी में कभी ऐसी ज़िंदगी से गुज़रो जिनका कभी गुमान भी नहीं किया हो तो इत्मीनान रखना, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त राहतें भी ऐसी अता करेगा जिनका कभी ख्याल भी न गुज़रा हो। बेशक वो रब्बुल इज़्ज़त हर चीज़ पर कादर है। ए अल्लाह, मैं तुझसे तेरे दीदार की लज्जत और तेरी मुलाकात के शौक़ का तालब हूँ। ए अल्लाह, मुझे अपनी मोहब्बत में ऐसा मुकम्मल कर दे कि मुझे तेरी रज़ा के अलावा कोई चाहत ना रहे। आमीन या रब्बिल आलमीन। या अल्लाह, तेरा शुक्र है कि तूने बेहतरीन खिलाया, बेहतरीन पहनाया और बेहतरीन जगह रखा। अल्लाह हर बेटे का ख्वाब सच्चा करे और हर बेटी का नसीब अच्छा करे। आमीन। या अल्लाह, तू बड़ा रहीम है, बड़ा करीम है। तुझे तेरी रहमत का वास्ता देते हैं। जो दुआ मेरे दिल में है उसे अपने हबीब के सदक़े कबूल फरमा दे। आमीन या रब्बिल आलमीन। या अल्लाह, मैं खुश हूँ तेरी रज़ा पर, तेरे फ़ैसलों पर। जो तू चाहे वो ही अता कर देगा, मगर मुझे सब्र दे, हिम्मत दे, हौसले बुलंद रख। मुझे कमज़ोर ना कर, मुझे बख्श दे। लोगों से उम्मीदें इंसानों वाली रखा करो, फरिश्तों वाली नहीं। आपका खुश रहना ही आपका बुरा चाहने वालों के लिए सबसे बड़ी सज़ा है। हैसियत का कभी गुमान ना करना। याद रखना, उड़ान ज़मीन से शुरू होती है और ज़मीन पर ख़त्म होती है। हम लोग भी अजीब हैं, निशानियाँ महफूज कर लेते हैं लेकिन लोगों को खो देते हैं। अल्लाह के हर उस्माए हुस्ना इसमें आज़म बन जाते हैं अगर अमल में तकवा हो। ज़्यादा से ज़्यादा की हवस है लेकिन रब की अता करदा नेमतों का शुक्र अदा नहीं होता। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सारे अमल नय्यत से हैं। दुनिया अगर हाथ से निकल जाए तो बंदा गरीब हो जाता है और अगर ये दुनिया दिल से निकल जाए तो बंदा वली हो जाता है। जब अल्लाह को आपकी ज़िंदगी में अच्छा मोड़ देना होता है तो बुरे लोगों की हकीकत आपके सामने ले आता है। अल्लाह ताला फरमाता है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है कि मेरे उस मोमिन बंदे का जिसकी मैं कोई अजीज़ चीज़ दुनिया से उठा लूँ वो उस पर सवाब की नीयत से सब्र कर ले तो इसका बदला मेरे यहाँ जन्नत के सिवा और कुछ नहीं। इस्लाम में नफ्स को मारा नहीं जाता बल्कि उसे अल्लाह की राह में मुसलमान किया जाता है, अपना साथी बनाया जाता है, सबसे वफ़ादार और मुखलस साथी जो बग़ैर इल्म के हमारा सबसे बड़ा दुश्मन है। अपनी पहचान के लिए जब कुरान से मदद लेते हैं तो अल्लाह ने दो तरह के दुश्मनों का जिक्र किया है। शैतान को इंसान का दुश्मन कहा है और फरमाया कि जब मैंने नफ्स पैदा किया तो अपना सबसे बड़ा दुश्मन पैदा किया। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में सूरत शम्स में सबसे तवील कसम खाई 11 बार और फरमाया, बेशक वो कामयाब हुआ जिसने अपनी रूह को पाक कर लिया। ए सकून के खालिक, मेरे दिल को हर तरह की तकलीफ़ से राहत अता फरमा। आमीन या रब्बिल आलमीन। ज़िंदगी की सबसे बड़ी फ़तह नफ्स की फ़तह होती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब अल्लाह किसी बंदे को पसंद करता है तो उस पर खूब आजमाइश डालता है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम ऐसे हो जाओ कि तुम्हारे गम ज़्यादा हो जाएं और तुम उन गमों को ख़त्म करना चाहो तो मुझ पर दरूद पढ़ो
یہ تمہارے غموں کو ختم کرنے کے ساتھ تمہارے گناہ بھی مٹا دے گا۔ خوش نصیبی یہ بھی ہے کہ ہمارے گھروں میں اذان کی آواز پہنچتی ہے۔ نماز نہ چھوڑنا یہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ نماز کیا ہے؟ بندے کا اللہ سے اس طرح ملاقات کرنا کہ وہ اللہ کے سوا کسی کو نہ جانتا ہو۔ ہمارا گھر چاہے کتنا ہی بڑا ہو، کپڑے کتنے ہی مہنگے اور خوبصورت ہوں، ہم کتنے ہی امیر ہوں، لیکن ہم سب کی قبریں ایک ہی جیسی ہوں گی۔ نماز کی پابندی کریں۔ نماز دین کا ستون ہے۔ لوگوں کا بس نہیں چلتا، ورنہ راہ چلتے لوگوں کو روک کر کہیں کہ ہم تم سے بہتر ہیں۔ دو قسم کے لوگ کبھی عزت دار نہیں ہو سکتے، ایک چمچہ گیر، دوسرا منافق۔ سچ تو یہ ہے کہ غیر تو پھر بھی برم رکھ لیتے ہیں، اپنے تو صرف تماشا ہی بناتے ہیں۔ جو شخص آپ کے سامنے دوسروں کی برائی کرتا ہے، اس سے یہ امید مت رکھیں کہ وہ دوسروں کے سامنے آپ کی تعریف کرے گا۔ آج کی بات، اپنی آواز کو بلند نہ کرو، دانائی کو بلند کرو، کیونکہ پھول بادل کے گرجنے سے نہیں، برسنے سے اگتے ہیں۔ آج کی بات، شکوے بہت عزت دار ہوتے ہیں، سب کے ساتھ نہیں ہوتے اور سب کے سامنے بھی نہیں ہوتے۔ بے حسی کہہ لیں یا ناقدری، مگر انسان نے ہمیشہ اپنے خیر خواہ کو اس کے چلے جانے کے بعد پہچانا ہے۔ حضرت علی نے فرمایا، تم کسی کے ساتھ بھلائی کرو، تمہیں اس کا بدلہ برائی کی صورت میں ملے تو سمجھ لو کہ تمہاری نیکی قبول ہو گئی۔ تنقید سے پہلے تحقیق، الزام سے پہلے ثبوت اور اختلاف سے پہلے دلیل رکھنا اعلیٰ شخصیت کی علامت ہے۔ آپ 40 عالموں کو ایک دلیل سے ہرا سکتے ہیں، لیکن ایک جاہل کو 40 دلیلوں سے بھی نہیں ہرا سکتے۔ رشتوں کے بازار میں آج کل وہ لوگ ہمیشہ ہی اکیلے پائے جاتے ہیں جو دل اور زبان کے سچے ہوتے ہیں۔ دکھ، درد، تکلیف اگر اللہ کی ناراضگی ہوتی تو یہ نبیوں کو نہ ملتی۔ یہ نعمت ہے جو اللہ کا راستہ دکھاتی ہے۔ قدرت اتنی پرفیکٹ ہے کہ آپ کے ہر عمل کا بدلہ ضرور لوٹاتی ہے۔ سکون فراہم کیجیے، یہ لوٹ کر آپ کے پاس آ جائے گا۔ کسی کی آنکھ میں آنسوؤں کا سبب ہیں تو بھی انتظار کیجیے۔ وہی لوگ انمول ہوتے ہیں جو پریشانی میں دلاسا دیتے ہیں، عقل کی بات کرتے ہیں، ہمیشہ تنہائی میں اصلاح کرتے ہیں، کوئی لالچ نہیں رکھتے۔ ایسے لوگ قیمت سے نہیں بلکہ قسمت سے ملتے ہیں۔ ذہنی سکون، بدگمانی میں اتنی طاقت ہے کہ وہ ذہنی سکون برباد کرنے کے ساتھ ساتھ انسان کے خونی رشتوں کو بھی منٹوں میں ختم کر دیتی ہے۔ پتھر کو یوں تراشا، نگینہ بنا دیا، صحرا کو مسکرا کے مدینہ بنا دیا۔ دونوں جہان کے پھولوں کی خوشبو نچوڑ کر رب نے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پسینہ بنا دیا۔ جانتے ہو انسان کسے کہتے ہیں؟ جس کے دل میں انسانیت، آنکھ میں احترام، الفاظ میں نرمی، اخلاق میں رحم دلی اور مقاصد میں اعلیٰ ظرفی ہو۔ ہم خیال لوگوں کا احترام سب کرتے ہیں، اختلاف کرنے والوں کا احترام صرف بلند کردار لوگ کرتے ہیں۔ اگر کوئی بلا وجہ آپ کا دشمن بن جائے تو مان لیجیے آپ میں کچھ خاص ہے، سامنے والا حسد کا شکار ہے۔ لوگ حسد آپ سے نہیں بلکہ آپ کی زندگی میں موجود سکون، خوشیوں اور بے شمار نعمتوں سے کرتے ہیں۔ لوگ اکثر کہتے ہیں زندہ رہے تو پھر ملیں گے، مگر ایک دوست نے کیا خوب کہا، ملتے رہیں گے تو زندہ رہیں گے۔ زندگی بہت مختصر ہے، سمجھ آتے آتے گزر جاتی ہے۔ دل میں کوئی بات نہ رکھیں، نہ جھگڑے طویل ہونے دیں، معاف کر دیں کیونکہ معاف کر دینا اللہ کو پسند ہے۔ فاصلوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کچھ لوگ دل کی دھڑکن کی طرح ہوتے ہیں جو ہمیشہ ساتھ رہتے ہیں۔ اختلافات کے باوجود کسی سے احترام سے پیش آنا کمزوری نہیں، بہترین تربیت اور خاندانی ہونے کی دلیل ہے۔ کچھ لوگوں کو ہم عزت دینا چاہتے ہیں مگر وہ اپنے رویے سے ثابت کر دیتے ہیں کہ انہیں اس کی ضرورت نہیں۔ کبھی کبھی اچھا لگتا ہے سب جان کر انجان بننا، چپ رہ کر سامنے والے کی چالاکیاں دیکھنا کہ وہ ہمیں بیوقوف بنانے کے لیے کہاں تک جا سکتا ہے۔
ऐब बहुत हैं मुझ में, मगर एक बात कहूँ, किसी से ताल्लुक़ कभी मैंने मतलब के लिए नहीं रखा। नाज़रीन, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, शुक्रिया। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं उन लोगों से मेरी दिल से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, शुक्रिया। अच्छे अच्छे कमेंट में अपनी अच्छी अच्छी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं दोबारा एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।